ईरान के इसराइल पर जवाबी हमले, हिजबुल्लाह के साथ मिलकर सैकड़ों रॉकेट दाग दिए। तल अबीब समेत पूरी सहूनी रियासत में सायरन बज उठे। आयरन डोम ईरानी मिसाइल रोकने में नाकाम। सहूनी शहरों में भगदड़ मच गई। मशरिक वस्ता पर भी हमले जारी। इराक के करीब समंदर में 2 गैर मुल्की ऑयल टैंकर पर हमला, आग भड़क उठी। अमले का 1 रुकन हलाक, 25 को बचा लिया गया। हुकाम के मुताबिक रेस्क्यू टीमें आग पर काबू पाने की कोशिश में मसरूफ। गुज़श्ता रोज भी 3 जहाज़ों को निशाना बनाया गया। सऊदी अरब का 3 बैलिस्टिक मिसाइल और 18 ड्रोन गिराने का दावा। इराक और बहरीन में भी अमरीकी अहदाफ पर ड्रोन हमले। कतर ने भी 2 बैलिस्टिक मिसाइल तबाह किए। ईरान पर अमेरिका और इसराइल के वहशियाना हमले जारी। ताज़ा हमलों में पासदारान इंक़लाब के कर्नल सैयद इब्राहिम समेत मज़ीद 9 अफराद जान बहक। तेहरान के मुख्तलिफ इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया। मेहराबाद एयरपोर्ट के करीब जोरदार धमाके सुने गए। लेबनान पर भी इसराइल की जवारी जारी है। बैरूत में खौफनाक हमले, 8 शहरी शहीद हुए, 17 जख्मी हो गए। लेबनानी वज़ारत सेहत के मुताबिक इलाके में इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। जख्मियों और शोहदा की तादाद बढ़ने का खदशा। अहम खबर आपको दें, निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का फैसला कर लिया गया है। वजीर शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर पाकिस्तान को भिजवा दी है। इस वक्त की सबसे अहम खबर और बड़ी खबर, वजीर आजम की निहाल हाशमी से मुलाकात भी हुई है और गवर्नर सिंध तैनाती पर मुबारकबाद भी पेश की गई। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करते चले इस अहम खबर से मुताल्लिक। निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का फैसला कर लिया गया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर पाकिस्तान को भिजवा दी है। वजीर आजम की निहाल हाशमी से मुलाकात और गवर्नर सिंध तैनाती पर मुबारकबाद। आपको अपडेट करते चले, निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का फैसला कर लिया गया है। अब तक की अहम खबर है, निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर पाकिस्तान को भिजवा दी है। वज़ीर आज़म की निहाल हाशमी से मुलाकात और गवर्नर सिंध तैनाती पर मुबारकबाद। निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का फैसला कर लिया गया है। अहम फैसला सामने आया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर पाकिस्तान को भिजवा दी है। वज़ीर आज़म की निहाल हाशमी से मुलाकात और गवर्नर सिंध तैनाती पर मुबारकबाद। आपको अपडेट करते चले, अहम खबर अब तक की अहम खबर यह है कि निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का फैसला कर लिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत को भिजवा दी है। अहम मामला गवर्नर सिंध की तैनाती का। निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का फैसला कर लिया गया है और ये भी बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत को भी भिजवा दी है, जबकि वज़ीर आज़म ने निहाल हाशमी से मुलाकात भी की है और उनको गवर्नर सिंध तैनाती पर मुबारकबाद भी पेश की है। अब तक की अहम खबर, अहम तब्दीली जिससे मुतालिक हम आपको आगाह कर रहे हैं। निहाल हाशमी अब नए गवर्नर सिंध होंगे, ये फैसला कर लिया गया है। गवर्नर सिंध की तैनाती का ये मामला है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत को भी भिजवा दी है। वज़ीर आज़म की निहाल हाशमी से मुलाकात भी हुई है और गवर्नर सिंध तैनाती पर उनको मुबारकबाद भी पेश की गई है। तो निहाल हाशमी नए गवर्नर सिंध होंगे, ये फैसला हो चुका है। इसकी समरी भी मंजूर हो चुकी है और ये समरी सदर मुमलिकत को भी अरसाल कर दी गई है। गवर्नर सिंध का मामला हमेशा से ही एक अहम मामला रहा है। ये तैनाती हमेशा से अहम रही है और ये अहम नाम अब सामने आ चुका है। निहाल हाशमी होंगे गवर्नर सिंध और उनकी तैनाती मंजूर हो चुकी है। समरी भी सदर मुमलिकत को भिजवा दी गई है। जबकि ये भी बताएं आपको कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उनसे मुलाकात भी की है। बात करेंगे, उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, गवर्नर सिंध की तैनाती का मामला इंतहाई अहम मामला है। ये तब्दीली अचानक आई या इस पर पहले से गौर व फिक्र जारी था? देखिए, ये एक पहले से इसके ऊपर बहुत ज्यादा बातचीत हो रही थी और मुतअद्दिद बार ये इतलात आ रही थी कि गवर्नर सिंध कामरान खान चौधरी को तब्दील किया जाना, लेकिन अब के बाद जो है ये अब खबर जो दुरुस्त साबित हुई है और निहाल हाशमी जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है उनको गवर्नर सिंध तैनात करने का बाज़ाब्ता तौर पर फैसला कर लिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के लिए सदर पाकिस्तान को भिजवा दी है और वज़ीर आज़म ने निहाल हाशमी से मुलाकात की और गवर्नर सिंध की तैनाती पर मुबारकबाद दी। तो बाज़ाब्ता तौर पर निहाल हाशमी जो इस्लामाबाद में है, वज़ीर आज़म हाउस में उनकी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई है, जिसमें बाज़ाब्ता तौर पर इस मुलाकात के बाद उनकी मंजूरी दी गई और जो समरी थी उस पर दस्तखत करके वज़ीर आज़म ने ईवान सदर भिजवा दिया। तो ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है, जो कि ये कहा जा रहा था कि MQM से वापस लेकर जो है वो हुकूमत जो मुस्लिम लीग नून वो अपना जो गवर्नर है वो सिंध में लगाएगी। तो अब बाज़ाब्ता तौर पर ये फैसला दुरुस्त साबित हुआ और MQM के गवर्नर को हटाकर मुस्लिम लीग नून ने अपना जो उम्मीदवार है, जो जिनका सिंध से कराची से ताल्लुक है, निहाल हाशमी, उनको ये अहम तरीन जिम्मेदारी जो दी गई है, इसके ऊपर बाज़ाब्ता तौर पर
پیپلز پارٹی کے ساتھ یعنی صدر مملکت عاصم زرداری کو بھی اعتماد میں لیا گیا تھا اس تعیناتی کے حوالے سے. اس کے بعد باضابطہ طور پر اب اس کی منظوری دے دی گئی ہے. صحیح عثمان، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. اپنے ناظرین کو ایک بار پھر بتاتے چلے کہ نہال ہاشمی کو گورنر سندھ تعینات کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے سمری منظوری کے لیے صدر مملکت کو بھی بھجوا دی ہے، اور جبکہ وزیر اعظم کی نہال ہاشمی سے ملاقات ہوئی ہے اور گورنر سندھ تعیناتی پر مبارکباد بھی دی گئی ہے. عثمان، آپ یہ بتائیے گا کہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں اس پر کوئی رد عمل سامنے آیا ہے ان کی جانب سے؟ دیکھیں یہ ایک ایسی ابھی فوری طور پر یہ وزیر اعظم کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا، اور میرا خیال ہے کہ اس میں ابھی چونکہ بڑی جماعت جو تھی پیپلز پارٹی اس کو اعتماد میں لینا ضروری تھا، اور مسلم لیگ نون نے وزیر اعظم کی جانب سے پیپلز پارٹی اور عاصم زرداری کو اعتماد میں لیا گیا، اور ابھی باقی جماعتوں کا اس کے اوپر فی الحال کوئی رد عمل نہیں آیا، چونکہ ابھی این کیو ایم کا رد عمل بھی اس کے اوپر آنا پڑتا ہے. ان کی جماعت سے یہ اہم عہدہ لے کر جو ہے مسلم لیگ نون نے اپنے پاس رکھ لیا، تو اس کے اوپر یقینی طور پر سیاسی جماعتوں کی جانب سے بھی رد عمل آئے گا، اور اس کے حق اور مخالفت میں یقینی طور پر سیاسی رہنماؤں کے بیانات وہ بھی سامنے آئیں گے. ٹھیک ہے عثمان، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. اپنے دیکھنے والوں کو ایک بار پھر سے ہم اس اہم خبر سے آگاہ کریں. کامران ٹیسوری جو کہ اس سے پہلے گورنر سندھ تھے، ان کو ریپلیس کیا ہے نہال ہاشمی نے. مسلم لیگ نون کے یہ رہنما ہیں اور اب یہ نئے گورنر سندھ ہوں گے. دو بڑی جماعتیں پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، ان میں باقاعدہ مشاورت کے بعد یہ بڑا اہم فیصلہ کیا گیا، بڑی اہم تعیناتی کی گئی ہے، اور دیگر سیاسی جماعتوں کا رد عمل بھی اس پر دیکھنا ہوگا. گورنر سندھ نہال ہاشمی ہوں گے. بڑی اہم ذمہ داری، بڑا اہم عہدہ یہ نہال ہاشمی کو سونپا گیا ہے، اور وزیر اعظم کی باقاعدہ منظوری کے بعد یہ سمری بھی صدر مملکت کو ارسال کر دی گئی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر دیگر جماعتوں کا کیا رد عمل سامنے آتا ہے. گورنر سندھ کا معاملہ ہمیشہ سے ایک اہم معاملہ رہا ہے. یہ تعیناتی ہمیشہ مرکز نگاہ رہی ہے اور اہم تعیناتی رہی ہے. نہال ہاشمی جو کہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں وہ گورنر سندھ ہوں گے. عثمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ایک بار پھر سے اس معاملے پر بات کرتے ہیں. عثمان، گورنر سندھ مسلم لیگ نون کا ہونا یہ ایک بڑی اہم خبر ہے گورنر سندھ تعیناتی کے ساتھ. پیپلز پارٹی کا آپ نے کہا کہ اس کے اوپر باقاعدہ مشاورت کے بعد ان کو رضامندی کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایم کیو ایم کے لیے کہ بھی یہ فیصلہ اتنا ہی خوش آئند ہوگا؟ دیکھیے، جب حکومت بنی تھی اور اس وقت جو وعدے وعید ہوئے تھے دونوں بڑی جماعتوں پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں، تو اس میں کچھ پوزیشنز جو ہیں اور کچھ عہدے وہ طے کر لیے گئے تھے. جس طرح گورنر خیبر پختونخوا کی بات کی جائے تو وہ پیپلز پارٹی کے پاس ہے، گورنر پنجاب جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ہیں. اسی طرح سندھ اور جو بلوچستان کے گورنر تھے یہ مسلم لیگ نون نے اپنے کوٹے میں رکھے تھے. لیکن چونکہ اتحادیوں کو جب ساتھ لے کر چلنا ہو تو پھر بڑی جماعت کو قربانی دینا پڑتی ہے. تو یہ وہ قربانی کا موقع تھا کہ جب شہباز شریف نے اپنی جماعت کی بجائے یہ عہدہ جو ہے وہ ایم کیو ایم کے حوالے کر دیا تھا، اور کامران خان ٹیسوری جو ہے وہ اس وقت گورنر بنائے گئے تھے. لیکن چونکہ یہ عہدہ جو ہے مسلم لیگ نون کے پاس تھا، تو اس لیے اب مسلم لیگ نون نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ بجائے کہ کسی اتحادی کو اوبلائج کرے اور یہ عہدہ دے، تو انہوں نے اپنے جو ایک سیاسی کارکن ہیں، گراس روٹ لیول کی سیاست کرنے والے نہال ہاشمی جو ہیں، یہ بڑا اچھا مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ کارکن ٹائپ کے جو بندے ہیں اس کو اس اہم ذمہ داری پر، اس اہم عہدے پر جو ہے وہ تعینات کیا جا رہا ہے. تو یہ بڑا اہم فیصلہ تھا جو کہ مسلم لیگ نون کی جانب سے لیا گیا ہے. پہلے بھی دو نام لیے جا رہے تھے، بشیر میمن اور نہال ہاشمی، لیکن چونکہ بشیر میمن کے نام کے اوپر آصف علی زرداری کو شدید ترین اعتراضات تھے، پیپلز پارٹی کے تحفظات تھے، اس لیے مسلم لیگ نون کے لیے مشکل تھا ان کو کرنا. ادروائز جو پارٹی کے صدر نواز شریف ان کی خواہش تھی کہ بشیر میمن کو جو ہے وہ اس اہم عہدے پر تعیناتی کی جائے، لیکن چونکہ پیپلز پارٹی کے اعتراضات سامنے آئے تھے جس پر یہ فیصلہ کیا گیا اور نام بدل کے نہال ہاشمی کا نام سامنے لایا گیا، اور باضابطہ طور پر اب ملاقات کر کے جس کا انتظار تھا وہ لمحے بھی اب قریب آ چکے ہیں کہ اب وہ قریب اپنے اس عہدے کا حلف اٹھائیں گے. صحیح. عثمان یہ بھی کہے گا کہ جو سابق گورنر ہے کامران ٹیسوری، ان کے اوپر بہت سے ریزرویشنز پہلے سے ہی تھی، اور اب نون لیگ کا گورنر ہونا سندھ میں خاص طور پر آپ کے خیال سے جو پیپلز